अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली जावेद नकवी। अमेरिका ने मशरिक़ वस्ती में मौजूद अपने तमाम शहरियों को फौरी तौर पर इनखला के लिए तैयार रहने का हुक्म दिया है, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह अमेरिका अफ़गानिस्तान और वियतनाम से भागा था। ये सूरत हाल इस बात का इशारा है कि अमेरिका जंग हार चुका है और मशरिक़ वस्ती अमेरिका के लिए वियतनाम और अफ़गानिस्तान साबित हो सकता है। दूसरी तरफ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज 2 अगस्त को ईरान पर बड़ा हमला करने का फैसला उन्होंने मुलतवी कर दिया है। उनका दावा है कि ईरान ने मुज़ाकरात करने का कहा है। अगर ज़रा गौर करें, ईरान पर हमलों में तेज़ी इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की सदर ट्रंप से मुलाकात के बाद आई। अमेरिकी सदर और नायब सदर जेडी वेंस दोनों बार बार मीडिया पर यह कह रहे हैं कि इसराइल अमेरिका को ईरान के साथ जंग में फंसाए रखना चाहता है, लेकिन हर बार सदर ट्रंप फिर नेतन्याहू के झांसे में आ जाते हैं। यह खबर भी आई है कि इसराइली वज़ीर आज़म ने सदर ट्रंप को मशवरा दिया है कि वो नए सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनेई समेत मरकज़ी क़यादत को ख़त्म कर दें। क्या ट्रंप ऐसा करने जा रहे हैं? इस बारे में हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। आज मीडिया से गुफ्तगू में ट्रंप परेशान और कंफ्यूज नज़र आ रहे थे। मुआहदे की बातें हो रही हैं, लेकिन ईरान के साथ किसी बड़े सिफारती मुआहदे के इम्कानात ना होने के बराबर नज़र आ रहे हैं। इसलिए इक़्तिसादी पाबंदियों के साथ साथ मज़ीद अमरीकी फ़ौजी भी कार्रवाई के लिए मिडल ईस्ट भेजे जा रहे हैं। ईरान की ज़मीनी नाकाबंदी का मनसूबा भी बनाया जा रहा है। ईरान के साथ हमसाया ममालिक पर दबाव डाला जाएगा मनसूबे के तहत कि वो ईरान के लिए अपनी सरहदें मुकम्मल तौर पर बंद कर दें, घेराव किया जाए ईरान का। इनमें पाकिस्तान, इराक, तुर्किया, आज़रबाईजान, आर्मीनिया, तुर्कमेनिस्तान और अफ़गानिस्तान शामिल है। मौजूदा तनाज़ा अब सिर्फ ईरान, इसराइल और अमरीका के दरमियान महदूद जंग नहीं रहा, बल्कि एक मुकम्मल इलाकाई जंग की शक्ल इख्तियार कर चुका है। इराक में होने वाले हालिया सऊदी हमले इस हकीकत का सबूत है कि जंग के दायरे में मसलसल इजाफा हो रहा है। इराक की अवामी मज़ामती फ़ोर्स ईरान के साथ गहरे ताल्लुकात रखती है और ऐसा लग रहा है कि खित्ते में नई सफ़ बंदी हो रही है। मुस्तकबिल में कोई भी इस बहरान से महफूज नहीं रह सकेगा और मशरिक़ वस्ती की जोग्राफियाई सियासत में बड़ी तब्दीलियाँ हो सकती हैं। कुवैत के बारे में खबर आई थी कि उसने ईरान पर हमले में अमेरिका और इसराइल का साथ दिया, लेकिन कुवैत ने खुद इस खबर की तरदीद की है। इस दौरान मिस्र में एक ऑयल रिफाइनरी पर ड्रोन हमला भी इस बात की निशानदेही करता है कि जंग अब उन इलाकों तक पहुंच रही है जिन्हें पहले महफूज समझा जाता था। इस हवाले से ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का कहना है कि ये इसराइल का घोस्ट हमला था ताकि मिस्र को ईरान के ख़िलाफ़ उकसाया जाए। मिस्र के वज़ीर ख़ारजा ने भी ये कहा है कि ईरान ने हमला नहीं किया और मिस्र ने ईरान पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया, वो वाक़े की तहकीकात कर रहे हैं। बहीरा अहमर में यमन के हौसी ग्रुप की बढ़ती हुई सरगर्मियाँ और खलीज फ़ारिस में ईरान की स्ट्रेटेजिक बर्तरी ने सऊदी अरब और अमरीकी बहरिया की बालादस्ती पर भी सवालिया निशान लगा दिया। सऊदी अरब ने बाबुल मंदब की हिफाजत के लिए एक इत्तेहाद तश्कील दिया। वाशिंगटन के लिए असल ख़तरा सिर्फ तेल की सप्लाई या आलमी मईशत नहीं, बल्कि अमरीकी आलमी बालादस्ती जो है, जो सुपर पावर की उसकी हैसियत है अमरीका की, उस दाव पर लगी हुई है। गुज़िश्ता कई दहाइयों से कायम अमरीकी सियासी, फ़ौजी और माशी गलबा अब शदीद आजमाइश से और बहरान से गुजर रहा है। दूसरी आलमी जंग के बाद कायम होने वाला ये अमरीकी साम्राज्य का जो सूरज है वो ग़रूब होता नज़र आ रहा है। दुनिया के बहुत से ममालिक इस पुराने निज़ाम को कबूल करने के लिए तैयार नहीं। गुज़िश्ता 30 बरसों में अमरीकी ताकत इस हद तक फैल गई थी कि अब दुनिया के किसी खिते में अमरीकी जो मुदाखलत है वो मुल्क जो है आज़ाद मुल्क बर्दाश्त करने के लिए अब तैयार नहीं। ईरान के ख़िलाफ़ जारी हालिया कशमकश इसी आलमी तब्दीली का सबसे बड़ा इम्तिहान बन चुकी है। अगर अमेरिका यहाँ अपनी मर्जी मुसलत करने में नाकाम रहता है तो दुनिया में अमरीकी बालादस्ती के ख़ात्मे का तासुर मज़ीद मजबूत हो जाएगा। मौजूदा आलमी बहरान में सदर डोनाल्ड ट्रंप की सबसे बड़ी मुश्किल ये नहीं है कि वो गलत फ़ैसले कर रहे हैं, बल्कि ये है कि वो कोई फ़ैसला नहीं कर पा रहे। फ़ैसला करते हैं तो वापस ले लेते हैं। पल में तोला पल में माशा, सुबह कुछ कहते हैं और रात को कुछ कहते हैं। बाज़ अमरीकी मुबस्सरीन के नज़दीक ट्रंप एक ऐसे मरहले में पहुंच चुके हैं जहां वो अमरीकी आलमी बरतरी को बचाने की आखिरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ तेज़ी से उनके हाथ से निकलते जा रहे हैं। अगर अमेरिका और ईरान के मुकाबले में पिसपाई
اختیار کرتا ہے تو یہ صرف ایک جنگ میں ناکامی نہیں ہوگی بلکہ امریکی فوجی طاقت کے عالمی تصور کو بھی شدید دھچکا پہنچے گا. آئندہ کوئی ملک امریکہ کی بات ہی نہیں مانے گا. یہی وجہ ہے کہ واشنگٹن میں ایسے حلقے موجود ہیں جو ہر قیمت پر ایران کو شکست دینا چاہتے ہیں, چاہے ایٹم بم پھینکنا پڑے, چاہے انہیں اپنے کتنے فوجی مروانے پڑے. امریکی قیادت یہ تصور کرنے بھی تیار نہیں کہ دنیا کے بہت سے خطے اب امریکہ کے بغیر اپنا سیاسی اور معاشی نظام قائم کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. وہ چین کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں. امریکہ ایران پر پابندیوں اور معاشی دباؤ کے ذریعے اپنی بالادستی برقرار رکھنے کی کوشش کر رہا ہے, حالانکہ یہ حکمت عملی ناکام ہو گئی ہے. امریکہ کی چین, ایران, روس اور دیگر مخالف ممالک پر مسلسل اقتصادی پابندیاں عائد کرنا دراصل ایک ایسی بند گلی ہے جہاں سے واپسی آسان نہیں. مغربی ذرائع ابلاغ کے برعکس روسی فوج آج ماضی کے مقابلے میں کہیں زیادہ طاقتور ہو چکی ہے. روس مسلسل اپنی افواج کو جدید ہتھیاروں سے لیس کر رہا ہے اور ان کی بہتر تربیت کر رہا ہے, اور یوکرین کے محاذ پر اپنی پوزیشن مضبوط بنا رہا ہے جہاں اس کا مقابلہ پورے یورپ اور امریکی ہتھیاروں سے ہے. صرف یوکرین نہیں لڑا, پورا یورپ, امریکہ اس کے پیچھے ہے. بحیرہ اسود کے اہم علاقوں پر روسی کنٹرول بڑھتا جا رہا ہے جس کے نتیجے میں یوکرین عملاً سمندری راستوں سے محروم ہو رہا ہے. اسی وجہ سے یوکرینی حکومت شدید دباؤ کا شکار ہے. حکومتی ڈھانچہ کمزور پڑا ہے, وہاں اعلیٰ عہدیدار مستعفی ہو رہے ہیں اور اندرونی بے چینی میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. زیلنسکی نے ابھی ایک جنرل کو بھی نکال باہر کیا, کئی وزیروں کو فارغ کیا. امریکہ نے پس پردہ روس کے ساتھ مذاکرات کی خواہش ضرور ظاہر کی, لیکن ماسکو کو یقین نہیں کہ واشنگٹن واقعی جنگ ختم کرنا چاہتا ہے. چند دن پہلے روسی صدر پیوٹن اور امریکہ کو منافق قرار دے چکے ہیں جو روس کو مسلسل دھوکہ دے رہا ہے. دنیا اس وقت ایک نئی جغرافیائی صف بندی کی طرف بڑھ رہی ہے. مغرب میں اگر کوئی مضبوط اتحاد موجود ہے تو امریکہ اور اسرائیل کا اتحاد ہے, لیکن مشرق میں بھی ایک نیا بلاک تیزی سے ابھر رہا ہے. اس ابھرتے ہوئے اتحاد میں روس, چین, ایران اور ممکنہ طور پر ترکیہ بھی شامل ہو سکتا ہے, پاکستان بھی شامل ہو سکتا ہے, مشروط ہے ابھی. اگرچہ ترکیہ نے ابھی تک براہ راست جنگ میں حصہ نہیں لیا, لیکن ترک عوام میں اسرائیل مخالف جذبات انتہائی مضبوط ہیں اور صدر رجب طیب ایردوان بھی مناسب وقت کا انتظار کر رہے ہیں شاید. دوسری طرف صدر ٹرمپ نے ترکیہ پر عائد بعض پابندی آپ جانتے اٹھا لی ہیں اور ترکیہ کو F-35 جنگی طیارے فراہم کرنے کا بھی اعلان کر کے ترکیہ کو خوش کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ وہ روس سے فاصلہ اختیار کرے. مشرق وسطیٰ کی جنگ کا سچ یہی ہے کہ ایران نے اس جنگ میں اپنا پہلا بڑا مقصد حاصل کر لیا, یعنی اپنی بقا کو یقینی بنا لیا. اب اس کا دوسرا ہدف پورے مشرق وسطیٰ سے امریکی فوجی موجودگی کا خاتمہ ہے, اور امریکہ نے خود اعلان کر دیا ہے, اپنے شہریوں کو کہا ہے کہ نکل جائیں. ایران یہ سمجھ چکا ہے کہ اگر وہ امریکی دباؤ کے باوجود اپنا وجود برقرار رکھنے میں کامیاب رہا ہے تو اب وہ خطے میں امریکی اثر و رسوخ کو بھی کم کر سکتا ہے, امریکی فوجی اڈے بھی ختم کر سکتا ہے. یورپی ممالک بھی, وہاں بھی عوام یہ سوال اٹھانے لگے کہ آخر وہ امریکہ کی ہر پالیسی کی حمایت کیوں کریں, اسرائیل کی حمایت کیوں کریں. یورپ کے اندر یہ احساس بڑھ رہا ہے کہ امریکہ نہ پہلے جیسی معاشی طاقت رہا ہے, نہ وہ سیاسی اثر و رسوخ برقرار رہا ہے, اور نہ ہی اس کی مالیاتی پالیسیاں, فوجی حکمت عملی یورپ کے مفاد میں ثابت ہوئی ہیں, بلکہ صدر ٹرمپ تو روز اٹھ کے یورپی یونین کو تانے دے رہے ہیں. دوستوں, اگر موجودہ کشیدگی میں مزید اضافہ ہوا تو یہ صرف ایران اور اسرائیل تک محدود نہیں رہ گیا, بلکہ چین, روس, سعودی عرب, بحرین, کویت, اردن, مصر, پاکستان, ترکیہ اور دیگر علاقائی طاقتیں بھی کسی نہ کسی شکل میں اس جنگ یا بحران کا حصہ بن سکتی ہیں. افسوسناک حقیقت یہ ہے کہ واشنگٹن میں ان ممکنہ نتائج پر سنجیدگی سے غور ہی نہیں کیا جا رہا, کیونکہ وہاں فیصلے مشرق وسطیٰ میں اسرائیلی مفادات کے تناظر میں کیے جا رہے ہیں. اس کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے, صدر ٹرمپ نے سعودی عرب کو سول نیوکلیئر ٹیکنالوجی دینے کا اعلان کیا, لیکن اگلے ہی روز اسے اسرائیل کو تسلیم کرنے سے مشروط کر دیا کہ پہلے سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کرے. سعودی عرب نے انکار کر دیا اسرائیل کو تسلیم کرنے سے. یوکرین اور اسرائیل کے موجودہ پالیسیاں ایک وسیع تک جغرافیائی حکمت عملی کا حصہ دکھائی دیتی ہیں. نیتن یاہو اور زیلنسکی کی ملاقات بھی ہوئی ہے واشنگٹن میں. وہی سیاسی اور مالیاتی حلقے جو یوکرین کی مسلسل فوجی امداد کریں, امریکی اسرائیل کی پالیسیوں کی بھی بھرپور حمایت کریں, یعنی دونوں کے پیچھے ایک ہی لابی ہے. یہی وجہ ہے کہ واشنگٹن دونوں محاذوں پر اپنی حکمت عملی تبدیل کرنے سے گریز کر رہا ہے. حالانکہ دونوں جنگیں عالمی استحکام کے لیے خطرہ بنتی جا رہی ہیں اور تیسری جنگ عظیم کا خطرہ ہے.
अमरीकी सियासत में ताकतवर मालियाती और सियासी गुरोहों का असर इस कदर बढ़ चुका है कि मुंतखब क़यादत भी उनके मफादात के ख़िलाफ़ फैसले करने से हिचकिचाती है। सदर ट्रंप चाहे तो ईरान से मुआहदे का ऐलान करके इस जंग से निकल सकते हैं और पूरे खिताब को तबाही से बचा सकते हैं, लेकिन वो ये फैसला नहीं कर पा रहे, जिससे लगता है कि मशरिक़ वुस्ता का बहरान कई साल तक जारी रह सकता है, जिसकी कीमत पूरी दुनिया को चुकाना पड़ेगी। दूसरी तरफ सदर ट्रंप को इस बात का एहसास भी नहीं कि जब भी अमेरिका फौजी अड्डों पर ईरानी मिसाइलों का हमलों और अमेरिकी तैयारे तबाह होने की खबर आती है, अमेरिका पर दुनिया का एतमाद ख़त्म होता जा रहा है। अब अमेरिका सुपर पावर नहीं रहा। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अली जावेद नकवी को इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।